प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमें गुरु नानक देव जी सबक में दिए गए सवाल नंबर 3, सफ़ा नंबर 60। सवाल नंबर 3 इस तरह है, नीचे दिए गए जुमलों को वाक़ात की तरतीब से लिखिए। यानी ये जो सवाल है, नीचे कुछ जुमले दिए गए हैं, इनको हमें तरतीब से लिखना है। टाचो जिगरो अश्च सवाल नंबर 3 गुरु नानक देव जी सबक युस परान युस मोकलो अत कर गोडनिक सवाल कर आज अस 3 सवाल अमुक। अत सवालस मज टाचो जिगरो कह जुमल दित दित 9 यम जुमल 9 बेतरतीब। यानी इन तरतीबस मज टाचो जिगरो कि इन तरतीब, इन्हें हमें तरतीब में लिखना है, यानी तरतीब से लिखना है। तुहद समझन मूजूब कर बह यत बहुत देखा अलिफ पे बे ते मिसाल के तौर पर तुम बसान अम तरतीबस मज क्या ये तरतीब में है? नहीं। अस क्या पज लिखुन? अस पज लिखुन गोड अलिफ, अम पत क्या है? अम पत है बे, अम पत क्या है? अम पत है पे, अम पत क्या है? ते, अम पत क्या है? ते, अम पत है टे। अस दिमो अलिफ पे बे ते यानी यम बेतरतीब। या अगर तुम इत पे ती समझ के लिखा 1 मे लिख 1 3 4 2 यह तरतीबस मज, यह भी तरतीब में अस लिखुन 1 2 पति 3 पति 4 पति 5। या इथे पे अस लिखुन गोड अलिफ पति बे पति पे पति ते पति ते से जीम चीम बोड़ियस तान। यानी अत वन बेतरतीब। इथे पे मेनो जिगरो अस और जुमल दित वाक़ातो मुतलिक, यानी अस लेसन पोरमुत, यह लेसन पढ़ और जुमल दित यम जुमल टाचो जिगरो बेतरतीब दित इन तरतीब दी। वुस्तो जिगरो गोड क्या? गुरु नानक को बचपन ही से खेल कूद का शौक न था। दुयम कालू चंद को ये देख कर रंज होता और गुस्सा भी आता कि नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती। त्रीम दित 7-8 साल की उम्र में इन्हें पढ़ने बिठाया गया। चोरिम गुरु नानक की पैदाइश आज से लगभग 600 साल पहले तोलंडी गांव में हुई थी। चोरिम गुरु नानक को सरकार में नौकर रखवा दिया। पूंतम गुरु नानक मुल्क मुल्क और शहर शहर फिरे। इथे पे ब्या यानी अम पत ब्या गुरु नानक और दूसरे बुजुर्गों की बातें एक किताब में जमा की गई। इस किताब का नाम गुरु ग्रंथ साहब है। इथे पे ब्या उन्होंने घर बार छोड़कर फकीरी ले ली। इथे पे आखिरी सफर का वक्त आया तो जिला गुरदासपुर में आए। वहीं 1539 ईस्वी में 90 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। टाटो जिगरो यम 9 जुमल और दित गोडनस वो मे तुम यम तरतीबस मज दिन, यानी ये बेतरतीब है। अब इन्हें तरतीब वार से लिखना है, तरतीब देनी है कि इम गसन इन गोडनथ कुछ जुमल, यानी गोडनथ क्या लेसने मज, तम पत दुगुन क्या, त्रियम क्या, चोरिम क्या, यानी तरतीब बनावे। यानी इस पे मिसाल तौर पर हेड पोस कर गोडनिकस पोस पे दुयमिस पे त्रेमिस पे चुन दावो गोडने हेड पे वोट खसो नयमिस या पंचमिस ना। इथे पे टाचो जिगरो तरतीब दी गो इहज तरतीब इस पे, यानी अत मज 1 2 3 4 5 यानी चोरमिस पे गुरु नानक की पैदाइश, लिहाजा यह गोस गोडनथ कत यह चोरिम। लिहाजा अमिच तरतीब इस पे गुरु नानक की पैदाइश आज से 600 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। आवाज जिगरो समझ। अम पे दुयम क्या ई तेल अत, यानी तरतीब दी दुयम जिगरो, यानी
گۄڈنیُک اَمہِ لیوٚکھمُت چھُ گرو نانک کو بچپن ہی سے کھیل کود کا شوق نہ تھا. گرو نانکس اوس نہٕ بچپن پٮ۪ٹھَے گِنٛدنس درٛوٚگنُک شوق کِہیٖنۍ. اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ وٕچھُن ترٛیٚیِم کیٛاہ چھُ یہِ تیٚلہِ ترٛیٚیِم چھُ اَتہِ اورٕ دِتھ 7-8 سال کی عمر میں انہیں پڑھنے بٹھایا گیا. ییٚلہِ سُہ 7-8 وُہُر ووت سُہ بیٚہنووُکھ یعنی کوٚرُکھ تٔمِس پرنُک اِنتظام. اَمہِ پتہٕ چھُ ژوٗرِم کیا لیکھ گرو نانک کو سرکار میں نوکر رکھوا دیا. گرو نانک کو سرکار میں نوکر رکھوا دیا یعنی یہ کیا جملوں کو واقعات کی ترتیب سے یعنی امیک واقعات یعنی ترتیب سے دینی اسی واقعات وچھت کہ کتت کیا سپدیو. ام پتہ کیا ام پتہ پونچم انہوں نے گھر بار چھوڑ کر فقیری لے لی. یعنی ملازم تو ست نا امس روز یہ کن چیز سے دلچسپی تکیاز دنیائی کامن یہ بیزار امس ات ست مل کی یہ فقیری ستن یعنی امس گومت اہد درم حساب سکھ درم حساب امس لکچار پہ گومت کیا یعنی رٕژ نظر اہد حساب. انہوں نے گھر بار چھوڑ کر فقیری لے لی یعنی مل کالو چندن کریا کچا کوشش یہ پرنایان پتہ لاجان گورمنٹ ملازمت ام خاطر تھایان خاندر تہ کرانس بچہ زٕ ضائع ام کرے کچا کوشش کہ امس گوس دل لگن کن ثل دنیاوی کامن من مگر امس لوگ نہ کہیں یعنی ام فقیری کر کالو چند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا اور غصہ بھی آتا کہ نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی. یعنی ام پتہ گو کالو چندس کیا یہ وچھت زبردست رنج یہ غم یہ غصہ زِ نانک اس گرو نانک امس نسا دنیائی کامن من دلچسپی کی. ام پتہ اس ستم ٹاٹج گرو نانک ملک اور شہر میں پھرے. گرو نانک ضرورت کیا ملک شہر پرت جائے پھیران. آخری سفر ام پتہ آخری سفر کا وقت آیا تو ضلع گرداسپور میں آئے. وہیں 1539 عیسوی میں 90 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا. آخرکار آخری سفر یل تمس ووت سہ ووت کوت ضلع گرداسپور اس زن یہ پنجابس مز اخ جائے اوت سہ ووت 1529 آج چلان جگرو 2020 یہ 1529 کت 1529 مز یل ووت 90 وُہر سہ یعنی 90 وُہر گزریا سہ تتی. ام پتہ کیا آخری امیک ٹاٹل گرو یعنی اس واقعات اس کتاب یعنی لیسن پڑھنے سے سمجھ کہ آخری کیا گرو نانک اور دوسرے بزرگوں کی باتیں ایک کتاب میں جمع کی گئی. گرو نانک سن تو باقین بزرگن یعنی کتھ آ ایک کتاب میں جمع کر. اس کتاب کا نام گرو گرانتھ صاحب ہے. ام کتاب ہند نام ٹاٹل جگرو گرو گرانتھ صاحب. ٹاٹل جگرو گرو گرانتھ صاحب یہ سکھن ہز بڑ بار یعنی اہد مقدس متبرک کتاب من. ٹاٹل جگرو یہ ازیک سوال کہ یم بے ترتیب یعنی جملہ اور دِتھ امن دِیو سا تُہۍ ترتیب تو لہذا یہ ترتیب دِژ اسہِ امید چھم تۄہہِ آسیو پوٗرٕ پٲٹھۍ سمجھن پتہٕ گژھِ پانہٕ لیکھنٕچ کرٕنۍ کوٗشش. امہِ پتہٕ گژھِ کوٗشش کرٕنۍ یہ پانے یعنی کتاب کٔر بند پانے تھٲو یہِ بے ترتیب امہِ پتہٕ کٔرٕس ٹراے کِتھ پٲٹھۍ پنٕنۍ لیسن پٔر. ٹاٹل جگرو یہ اوس اسہِ 3یم سوال. انشاءاللہ بیاکھ سوال کرو أسۍ بیٚکِس کلاس منٛز.